बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी इस वक्त टूट फूट का शिकार है और ये अब हकीकत खुल के सामने आ रही है कि आसिफ अली जरदारी और उनके बेटे बिलावल भुट्टो के दरमियान एक फ़ासला जो है वो पैदा हो चुका है और बाप बेटे के दरमियान बहुत सारी चीज़ों पे नाइतफाकी है। घर के अंदर भी बहुत सारे मामलात पे नाइतफाकी और पॉलिटिकली भी बाप और बेटे में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। बेटा चाह रहा है कि वो ग़ुलामी से आज़ादी दिलाए और नौजवान नस्ल की क़यादत करे, जबकि बाप चाह रहा है कि वो पुराने जो है वो सिक्कों के साथ वो जो शतरंज खेलता रहा है वो दोबारा उन्हीं खानों के ज़रिए शतरंज खेलने की पूरी कोशिश में लगा हुआ है। और बाप बेटे के दरमियान कशीदगी यहाँ तक आ चुकी है कि पीपल्स पार्टी के सेंट्रल जो सेक्रेटरी जनरल हैं बाबर, वो भी जो है वो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। और आज कल बिलावल भुट्टो अचानक दुबई चले गए और आज उनके पीछे जो है वो बाप भी चला गया है बेटे को मनाने। ये बाप बेटे में पहले भी एक दफ़ा कशीदगी हुई थी जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का वो जो शहीद किया गया था, उसके बाद एक दफ़ा फिर बीच में कुछ लोग डले और उन्होंने सुलह करा के दोनों बाप बेटे को फिर एक टेबल पे बिठा लिया। लेकिन इस वक्त बड़ा वाज़ेह इख्तिलाफ नज़रियाती है और जो बिलावल भुट्टो है वो ये चाह रहा है कि वो भुट्टो की असल जो पीपल्स पार्टी है वो उसको ज़िंदा करे और जरदारी का जो सिस्टम है जुगाटी वो उससे इसको आज़ाद कराना चाह रहा है, जबकि जरदारी बिल्कुल पार्टी की ग्रिप जो है वो छोड़ने को तैयार नहीं है। उन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि मेरा बेटा जो है वो अभी अंडर ट्रेनिंग है, यानी कि वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकता। और साथ ये भी कह दिया कि टिकटों की तकसीम बिलावल ने नहीं करनी बल्कि मैंने करनी है, मेरे दस्तखतों से होनी है। तो फिर चेयरमैन बनाने का क्या फ़ायदा कि अगर चेयरमैन की अथॉरिटी जो है वो एक सरपरस्त ले ले, क्योंकि चेयरमैन तमाम उसके पास अथॉरिटीज़ होती हैं। कोई भी जमात का किसी का चेयरमैन हो तो वो उसको पूरे इख्तियारात होते हैं, फाइनल अथॉरिटी सिग्नेचर अथॉरिटी वही होती है। लेकिन यहाँ पे सारा काम उल्ट है, क्योंकि जरदारी गेमें करता है, वो सियासत नहीं करता। वो गेमलर बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन उसको आप आजकल क्योंकि जितनी मुनाफकत की जाए, जितनी जोड़ तोड़ की जाए, जितने जो है वो चक्कर दिए जाएं, तो उसको सबसे बड़ा सियासी माना जाता है। दूसरी जानिब आज पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तिलाफात के बाद जो तहरीक इंसाफ के जलसे शुरू हुई हैं, आज मर्दान में एक छोटा सा कन्वेंशन था वर्कर्स, तो हज़ारों की तादाद में वहाँ नौजवान बाहर आ गए और कोई बिलीव नहीं कर रहा था कि इतनी बड़ी तादाद में वहाँ नौजवान पीटीआई के इस वर्कर्स कन्वेंशन में आएंगे। और बड़ी तादाद में वकला जो हैं मुल्क भर के, वो बाज़ अब तो खुल के वो ना सिर्फ जलसे करवा रहे हैं बल्कि वो पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। और जो 20 दिन का वक्फा दिया गया है उसके लिए भी हिकमत अमली तैयार की जा रही है कि शायद अगर इमरान खान को किसी सूरत भी ना आने दिया गया तो फिर अलीमा खान जो है वो उनकी तैयारी हो रही है कि वो उनको लॉन्च किया जाएगा। इसके ऊपर भी बड़ी संजीदगी से जो है वो पार्टी के अंदर मशावरत जारी है, क्योंकि अलीमा खान एक मुतहम्मिल मिजाज खातून है और वो पार्टी के अमूर चला सकती हैं। नाजरीन, इमरान खान का आज एक केस था इद्दत का, यानी कि जो उनका बुशरा बीबी से निकाह हुआ है उसके ऊपर जो निकाह खान था उसको भी बेला फिसला के इद्दत पूरी नहीं हुई और ये निकाह नाजायज़ है। उसके ऊपर आज उसी निकाह खान मोहम्मद हनीफ ने, क्योंकि हमारे यहाँ मौलवी का भी कोई ईमान नहीं है और बड़ी जल्दी बिक जाता है या दब जाता है, उसने वो आज जो दरख्वास्त दी हुई थी कि ये निकाह नाजायज़ है, उसने वो दरख्वास्त आज वापस ले ली है और अदालत ने जो है ये केस खारिज कर दिया। ये भी एक अखलाकी फ़तह है इमरान खान की। लेकिन इमरान खान को भी बहुत सारे चैलेंजेस का आगे सामना करना है, क्योंकि इमरान खान को ये छोड़ने वाले नहीं हैं किसी सूरत भी। ये तय हो चुका है कि किसको लाना है और अगली जो है वो एक बड़ी कमज़ोर तरीन हुकूमत बनाई जा रही है, किसी को वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी जाएगी और इससे ये मखलूत या कौमी हुकूमत करार दे देंगे। और अपोजिशन अगर तहरीक इंसाफ को इलेक्शन ना लड़ने दिया तो अपोजिशन में
کوئی بھی نہیں ہوگا. پھر راجہ ریاض جیسا بندہ ہی اپوزیشن لیڈر ہوگا جس کے منہ سے کبھی اچھی بات نہیں نکلی اور نہ ہی اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اپوزیشن ہوتی کیا ہے. وہ پھر ایسا ہی ایک کھلونا بٹھائیں گے جس کو چابی دیں گے اور جس سے بیان دلوا کے یا کوئی بل پاس کرانا ہوگا تو آنکھیں بند کر کے وہ دستخط کر دے گا کہ اس بل کے اندر ہے کیا. تو وہ جیسے ڈمی سسٹم پہلے چلاتے رہیں ایسا ہی سسٹم ایک بنانے کی دوبارہ کوشش کی جا رہی ہے. اس تمام پریکٹس میں جو سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے وہ جمہوریت کا ہو رہا ہے اور سیاسی اقدار کا ہو رہا ہے اور اس ملک کا نقصان ہو رہا ہے کیونکہ اس ملک کے اندر کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے. جب تک ملک کے اندر اسٹیبلٹی نہیں آئے گی پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. جتنے ابھی نگران بیٹھے ہیں یہ نگرانی نہیں کر رہے ہیں بلکہ یہ اپنی دھاڑیاں لگا رہے ہیں اور انہوں نے مار دھاڑ کا بازار ایسے گرم کیا ہوا ہے کہ جیسے ان کا یہ آخری بار ہے اور ہے بھی ان کی آخری بار. ظاہری بات ہے پھر ان چیئروں کو پتہ نہیں موقع ملے گا نہیں ملے گا اور پھر پتہ نہیں یہ حکومت کا حصہ بن سکیں گے نہیں بن سکیں گے. تو لہٰذا یہ آخری مرتبہ ہی اپنا یہ سارا جو ہے وہ دھاڑیاں لگا رہے ہیں اور بڑی تگڑی قسم کی دھاڑیاں ہر ادارے سے لگ رہی ہیں اور ادارے مفلوج ہو رہے ہیں, سسٹم مفلوج ہو رہا ہے اور لوگوں کا الیکشن کے اوپر سے اعتبار ختم ہوتا جا رہا ہے کہ اگر اس طریقے سے سلیکشن کرنی ہے تو پھر اتنا بڑا پروسیس اور اربوں روپے جو ہے وہ قوم کا جو ہے وہ ضائع کرنے اور عوام کو ان الیکشن کی وجہ سے آپس میں خاندانی دشمنیاں پالنی پڑتی ہیں, بہت سارے معاملات کرنے پڑتے ہیں. تو وہ پبلک کے اندر جو ہے وہ اب وہ نہیں جذبہ رہا ہے جیسے کبھی کسی زمانے میں لوگ الیکشن کے لیے تیاریاں کرتے تھے. ابھی ہر طرف مایوسی پھیلی ہوئی ہے, الیکشن کے دن بدن قریب آ رہے ہیں لیکن صرف پیپلز پارٹی نے کچھ جلسے کیے ہیں اور آج تحریک انصاف نے کچھ آغاز کیا ہے اور کچھ جو ہے وہ حالانکہ نواز شریف کو فل جو ہے وہ گراؤنڈ دے دیا گیا ہے لیکن ابھی تک وہ کھل کے سوائے جب وہ آئے تھے ایک جلسہ انہوں نے کیا مینار پاکستان میں, اس کے علاوہ ابھی تک ان کا کوئی خاطر خواہ بڑا جلسہ نہیں ہوا. اور جو بڑی اس طرف بھی ایک جو ہے وہ بڑی خوف طاری ہے نون لیگ کے کیمپوں میں بھی کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے اور یہ کیا کریں گے کیونکہ جو لوگ ان کو لا رہے ہیں انہوں نے پہلے بھی 3 دفعہ ان کو لایا اور ان کے ساتھ جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے ہے اور اب یہ چوتھی مرتبہ بھی اسی جال میں پھنس چکے ہیں اور اسی جال کے ذریعے یہ آنا چاہ رہے ہیں اور اس کا بھی کوئی رزلٹ وہی ہوگا جو پہلے 3 دفعہ تھا. تو اس ملک کے لیے اگر آپ نے جمہوریت لانی ہے تو تمام پولیٹیکل فورسز کو جو ہے وہ ایک جگہ اکٹھا ہو کے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ یہ ملک کیا جگاٹوں سے چلانا ہے, جوڑ توڑ سے چلانا ہے, لوٹا کریسی سے چلانا ہے یا ایک مضبوط جمہوریت سے چلانا ہے. جب تک یہ فیصلہ نہیں کریں گے تو ان پارٹیوں کے اندر سے بھی لوگ روزانہ ٹوٹ ٹوٹ کے لوٹے بن کے دوسری پارٹیوں کو جوائن کریں گے اور عوام کا وقت ضائع ہوگا, عوام کے مسائل میں اضافہ ہوگا, اکانومی نہیں آگے چلے گی. ادارے جتنے بھی ہیں وہ اس وقت ان میں مایوس کن صورتحال ہے. 314 ارب روپے کی کرپشن ہو چکی ہے سرکاری اداروں میں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کوئی اگر پکڑا بھی جائے تو اس کو 2 منٹ میں چھڑا لیا جاتا ہے اور انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے اور لوگ یعنی کہ ہر طریقے سے معاشی سماجی اور جو ہے نا وہ عدالتی وہ اس میں بری طرح جو ہے وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ سسٹم جو ہے یہ نہیں چل رہا ہے اور اس ملک کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہو رہا ہے. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ جتنی قوتیں ہیں وہ بھی اب اپنا اپنا کام کریں اور جمہوری روایات کو یا تو زندہ رہنے دیں یا پھر اس سسٹم کو یہ ختم کر دیں اور کوئی صدارتی نظام لے آئیں کیونکہ اور اس مسئلے کا حل نہیں ہے. یہ جیسے جمہوریت قائم کی جاتی ہے سال 2 سال کے لیے, یہ سوائے ذلالت کے سوائے جو ہے یہ نقصان کے اربوں خربوں کے کچھ بھی اس میں نہیں ہے. نہ ہی کسی کی خدمت ہو سکتی ہے, نہ کوئی پروجیکٹ ہو سکتا ہے, نہ ہی کوئی تسلسل کسی پالیسی کا ہو سکتا ہے جو قومی پالیسی بنائی جاتی ہے. اور یہ اب آگے یہ نظام چلنا بہت مشکل ہے. بہت شکریہ, اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے گا.